یہاں پہ اندر سے لے کے ان کا بیٹا یہاں سو رہا ہے، یہ بیٹا ان کا، اور یہ یہاں یہ آگے بڑھا سکتا ہے اور وہ لیکن اس کا یہیں سے سپریٹر اٹھتا ہے اور وہ اس طرف کو اپنے گھر میں تھے ہماری چیز اور لگا کہ کہاں پر میرے بالکل میرے ساتھ ادھر آ کے یہ دیکھیں سر ادھر آ کے اور یہ وہاں جا کر ٹھیک ہے چلیے وہاں سے بچوں کو نیچے کیا کہ آپ نیچے چلے جاؤ سارے اور یہ موبائل جو ہے وہاں تھوڑا آگے سائڈ پردھان جی آگے ہماری جو آپ سے دیکھیں آپ ہمارے چھوٹے سے بچے ابھی کب تک چیزیں کیسے کریں تو یہ چیزیں جو ہے آپ کے دور پلوامہ میں پہلگام میں جو میرے 26 آپ نے یہ کیا میرے فیملی میں چلے گئے ہیں اب تک یہ کوئی سولوشن نہیں ایسا باقی پڑھائی رکی نہیں ہے پڑھائی نرسنگ کر رہی ہے نرسنگ کرنے میں ابھی کتنا لمبا کورس ہے یہاں بھی کہیں ریسپشن کی ہے سبھی لوگوں کو بادی اس کے لیے باقی جو آپ نے نوکری کی بات کی اس کے لیے ہم اسکیم ہمارا وہ فریم کر کے جہاں جہاں کراس بارڈر شیئرنگ کی وجہ سے جو ڈیتھس ہوئی ہیں ہم کمپنسیٹری روزگار جو 3-4 دن جموں کشمیر میں ایک طرف سے دیکھا جائے تو جنگ کا ہی ماحول بنا ہوا تھا، اس میں سب سے زیادہ اگر کوئی علاقہ پار کی شیلنگ اور بمباری کے لپیٹ میں آیا وہ پونچھ، اور بہت عرصے کے بعد پہلی مرتبہ پونچھ شہر کے بیچوں بیچ شیل گرے، بمباری ہوئی، اس میں ہماری 13 قیمتی جانیں جو ہیں وہ ہم نے گنوائیں۔ آج یہاں پہ آنے کا میرا مقصد پہلے تو میں نے کوشش کی کہ ان گھروں میں کم از کم میں پہنچوں جہاں یہ سب سے بڑا سامیہ پیش آیا۔ اس کے بعد یہاں کی سول سوسائٹی سے میری ملاقات ہوئی اور میں نے پونچھ کے لوگوں کو مبارک کیا جو اس مشکل دور میں انہوں نے ہندو مسلم سکھ اتحاد اور بھائی چارے کا جو ماحول ہے اس کو قائم اور دائم رکھا۔ اب آگے جا کے دوبارہ اگر اس طرح کے حالات بنے تو اتنا جانی نقصان نہ ہو، اس کے لیے کچھ مشورے، کچھ سجھاؤ سول سوسائٹی کی طرف سے ہمیں ملے ہیں اور ان پہ ہم عمل جو ہے کرنا شروع کریں گے۔ عمر صاحب، اس بار پاکستان کی شیلنگ نے ریلیجیس اسٹرکچر، ریلیجیس انسٹیٹیوشنز، گردواراز، مندر، مدرساز کو بھی ہٹ کیا۔ انہوں نے اس شیلنگ کے دوران کسی ایک مذہب کو نشانہ نہیں بنایا، بلکہ جس طرح پونچھ کے لوگوں نے ہندو مسلم سکھ اتحاد کا جو
جو सबूत दिखाया, इन लोगों की बमबारी भी इसी तरह रही। गुरुद्वारों के नजदीक, मंदिरों के नजदीक, हमारे मदरसों दरगाहों के नजदीक अंधाधुंध इनकी फायरिंग रही। अब चलिए वो किस तरह इसको समझा पाएंगे, मुझे पाकिस्तान की आर्मी ने ये कहा, पाकिस्तान की आर्मी हम भरोसा कर सकते हैं सब अब उनकी नीयत, अब मेरे पास कौन सी ऐसी जादू की छड़ी है कि मैं उस छड़ी का इस्तेमाल करके उनकी नीयत के बारे में आपको जवाब दे सकूं। उनकी नीयत क्या है क्या नहीं है वो तो वही कह सकते हैं। उनकी नीयत मैं तो सिर्फ जो जमीनी हालात हैं उनको देख के बात कर सकता हूं। और फिलहाल जो खबरें आ रही हैं, अब लगभग 24 घंटे हो गए, सीज फायर जो है वो लगभग कायम और दायम है। पाकिस्तान की आर्मी एक चीज और कह रही है कि इंडियन आर्मी ने गुरुद्वारास को टारगेट किया, बहुत बड़ा फॉल्स प्रोपेगेंडा जो 2 दिन से। अब वो तो फॉल्स प्रोपेगेंडा करेंगे ही। हकीकत क्या है, असलियत क्या है वो आप जानते हो, मैं जानता हूं, दुनिया जानती है। अब इस हकीकत को वो तस्लीम करें ना करें, मैं इसमें क्या कहूंगा। जम्मू कश्मीर सरकार कंपनसेट किस तरीके से कर रही है जो जहाँ डैमेज हुआ है? अब अभी तक तो हम लोगों को बचाने में लगे रहे। अब जबकि सीज फायर चल रहा है और सीज फायर को चले हुए 24 घंटे से ज्यादा हो गए, अब डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को हर जिले में, पूंछ, रजौरी, बाकी जिले जहां जहां शेलिंग हुई है, जम्मू वगैरह, बारामूला, कुपवारा, बांडीपुर, सब डीसीज को अब वाज़िया हिदायत दी गई है कि वो अपनी टीम कायम करें। उन टीम्स में जो है इंजीनियरिंग एक्सपर्ट्स भी रखें और जहां जहां शेलिंग का असर किसी स्ट्रक्चर पे हुआ है उस स्ट्रक्चर की असेसमेंट करें। जो डैमेज हुआ है डैमेज असेस करें। डैमेज असेसमेंट के बाद एक बाज़ाब्ता एक परफॉर्मा के तहत इन्हें हम मुआवजा दे देंगे। जो लोग माइग्रेंट हो गए यहाँ से चले गए उनके लिए क्या कहेंगे? उनको तो अब कोशिश करनी चाहिए वापस आने की। जाहिर सी बात है, लगभग 80-90% पुंछ शहर जो अभी खाली है वो तब गए जब यहाँ शेलिंग हो रही थी। अब अगर शेलिंग रुक गई है तो उनको वापस आना चाहिए। उमर साहब, लोगों ने जो है अपना एक सवाल रखा कि सिविल प्रशासन की गलतियों की वजह से पुंछ में जो इतना नुकसान हुआ है। कौन सी गलती ना? सिविल प्रशासन यहाँ पे दिखी नहीं सर। क्या बात कर रहे हो ना आप? नहीं, ये आपके, मैं माफी चाहता हूँ ना। मैंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान अपने डीसी और बाकी अफसरों से बात की ना। उनके पीछे गोलाबारी की आवाज मैंने सुनी। नहीं ना, मैं सुरनकोट और पुंछ का फर्क जानता हूँ ना। सिविल एडमिनिस्ट्रेशन ने काम किया, आपको सीएमओ, एसपी, डीसी ये लोग चलते रहे, लेकिन अब थोड़ा मैंने अभी सिविल सोसाइटी की मीटिंग की। एक ने भी ये नहीं कहा कि डीसी या कोई आला अफसर जो है वो पुंछ छोड़ के किसी और शहर में रहा था। अब ये गलत खबरें जो है आप लोगों की तरफ से फैलाई जाती हैं तो ये बड़ा अफसोस की बात है। एक बात कहूंगा उमर साहब, कि पीएम ने कल ये एक अलानिया डिक्लेयर कर दिया था, ये पूरा एक आउटस्पोकन वर्ड था कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट 2 चीजों पे अगर अमल करेगी कि टेररिस्ट कैंप्स को हमें अलाउ करे, उनको डिस्ट्रॉय करना है या पीओके दे, तो आप बतौर मैंने ये बयान नहीं सुना ना।